अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज के मेहमान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अमारा ख़ान। नाज़रीन, यूँ तो ज़िंदगी के हर शोबे की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन अगर कहें कि ज़राअत के शोबे की अहमियत सबसे ज़्यादा है तो ये गलत ना होगा। पाकिस्तान को बहुत से ज़रई मसाइल का सामना है। आज इन्हीं मसाइल पर बात करने के लिए हम महकमा ज़राअत पंजाब के इंफॉर्मेशन डायरेक्टर रफ़ीक अख्तर साहब के साथ मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, एक शुक्रिया आपका कि आपने हमें टाइम दिया। और सबसे पहले हमें ये बताइए कि जो आजकल किसानों को इतने ज़्यादा मसाइल हैं, तो इन मसाइल को हल करने के लिए महकमा ज़राअत जो है वो क्या किरदार अदा कर रहा है? देखें, जो मसाइल हैं ये तो दुनिया के अंदर हमेशा रहते हैं जी। और ये कभी नहीं हो सकता कि किसी भी शोबा ज़िंदगी के तमाम मसाइल यकसर ख़त्म हो जाए। लेकिन हुकूमत की ये पूरी कोशिश होती है कि बिलखसूस काश्तकारों को पूरी तरीके से सपोर्ट किया जाए, उनको रहनुमाई दी जाए ताकि वो अपनी पैदावार में इजाफ़ा कर सकें। ज़ाहिर है कि जब उनकी पैदावार में इजाफ़ा होगा तो उनकी आमदन भी बढ़ेगी। जब काश्तकारों की आमदन बढ़ेगी तो उनका मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा और फिर इसके साथ साथ जो मुल्क की मईशत है उसको भी इस्तेहकाम हासिल होगा। ठीक, तो इसमें आप जो आजकल ख़ास तौर पे जो जदीद टेक्नोलॉजी आ रही है, इसकी इन्फॉर्मेशन किस तरह किसान तक पहुँचा रहे हैं, किस तरह उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं? इसकी ज़ाहिर है आपने बड़ा इम्पॉर्टेंट सवाल किया ये कि हमारे यहाँ जो काश्तकारों के पास अगर सारी इनपुट्स हों, जैसे बीज है, खाद है, पेस्टिसाइड्स हैं, लेकिन अगर उनके पास इतलात की इनपुट ना हो, सही इन्फॉर्मेशन ना हो कि इन सब चीज़ों को किस तरह इस्तेमाल करना है और किस वक्त इस्तेमाल करना है, तो फिर वो मतलूबा नताइज हासिल नहीं कर सकते। तो इस सिचुएशन में हमारे यहाँ दो जो इस वक्त जो मॉडल है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का, वो दो तरह से काम करता है। एक तो हमारा शोबा का एक्सटेंशन विंग है, शोबा तौसीर जिसको कहते हैं, वो काश्तकारों के साथ ट्रेनिंग्स भी करता है, उनके साथ मिलता भी है और उसकी जो हमारा HR है वो यूनियन काउंसिल लेवल पर मौजूद है, तो वो उनके साथ रब्ता रखता है ताकि उनको रहनुमाई भी दी जाए और साथ साथ जो है वो उनके जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए उनको सपोर्ट किया जाए। अच्छा, दूसरा जो इसका जो अहम इम्पॉर्टेंट शोबा है वो हमारा ये इन्फॉर्मेशन का है। ये हम जो है हमारा काश्तकार के साथ जो लाइजान रब्ता और जो होता है वो होता है थ्रू मीडिया। उसमें प्रिंट मीडिया भी है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी है और डिजिटल मीडिया भी है। सर, वो आपने बात ठीक की कि टेक्नोलॉजी के ज़रिए किसानों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है हर तरीके से, लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि ज़रई पैदावार जो है उस तरीके से नहीं बढ़ रही हैं जिस तरीके से उन्हें बढ़ना चाहिए। इसकी वजूहात क्या है? ख़ास तौर पे गंदम जो है उसके मसाइल आए दिन देखने को मिलते हैं। देखें, गंदम का ये है कि आप शुरू में देखें कि जब हमारी पाकिस्तान बना तो उस वक्त हमारी फ़ी एकड़ पैदावार क्या थी और आज हमारी फ़ी एकड़ पैदावार क्या है। उस वक्त हमारी आबादी कितनी थी और आज हमारी आबादी कितनी है। तो हमें किसी साल गंदम मंगवानी पड़ती है, उसकी वजूहात जो है वो सिर्फ ये नहीं है कि वो प्रोडक्शन का इशू है। हाँ, ये ज़रूर है कि हमारी फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफा की गुंजाइश मौजूद है और हुकूमत की ये पूरी कोशिश है कि काश्तकारों को सपोर्ट किया जाए ताकि वो अपनी फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ा सकें। सर, वो तो ठीक है, लेकिन अब देखें, अब आपने कहा कि अशिया की जो बढ़ती हुई कीमतें हैं वो छोटे किसान खास तौर पे जो उनके लिए मसाइल पैदा हो रहे हैं। अब दूसरे मसाइल तो एक तरफ, फिर खाद का मसला जो मेन चीज़ जो है वो कहते हैं कि आए दिन उसका महंगी के साथ साथ ब्लैक मार्केटिंग उसकी होती है और मिलनी मुहाल हो जाती है। ये मसाइल किस तरीके से सॉल्व होंगे? इस दफ़ा जो खाद का बहरान की खबरें आपने देखी होंगी, ये सिचुएशन होती होगी, हमने उसको काफ़ी देखा। उसके अंदर सिचुएशन ये नहीं थी कि किसी भी जगह से जो है ना वो खाद मिल नहीं रही। वहाँ ये शिकायत थी ज़्यादातर कि खाद मिल तो रही है लेकिन वो महंगी मिल रही है। तो ये एक तो इशू हमारा सोशली है कि यहाँ लोग जो है वो सिचुएशन इस तरह से क्रिएट करके तो सादा लोग काश्तकारों को जो है वो उनसे ज़्यादा पैसे बटोरने की कोशिश करते रहे। इसमें फिर हुकूमत ने फौरी तौर पर इंटरवीन किया। इंतज़ामिया को हुकूमत पंजाब की तरफ से हिदायत जारी की गई कि वो इसको कंट्रोल करें और आपने देखा होगा कि चंद दिनों के अंदर इसके ऊपर काफ़ी जो है पेशरफ्त हुई और सूरत हाल को बेहतर करने में काफ़ी। अच्छा, यहाँ तक कि जो यूरिया जो कि पाकिस्तान खुद बनाता है वो भी शॉर्ट हो जाती है। वो इसी तरह होती है ना। देखिए, जो DAP है वो तो होती सारी इम्पोर्ट है, ठीक है। जो यूरिया है वो पाकिस्तान में बनती है। तो ये बहरान था बुनियादी तौर पर तो ये यूरिया की वजह से शुरू हुआ था कि जहाँ पे वो शार्टेज का नाम देकर जो है या सिचुएशन बनाकर काश्तकारों से ज़्यादा वसूली की चार्जेस किए जा रहे थे। तो हमने कई शहरों पे इस चीज़ को फोकस किया था, तो इंतज़ामिया ने उसको भारत कंट्रोल किया। तो ये बुनियादी तौर के ऊपर तमाम की पूरी सोसाइटी को अपना अपना जो है वो एक रोल अदा करना होता है। ठीक हो गया। अच्छा, अब देखें, हर ज़राअत में हर शोबे का अपना एक रोल होता है। इसी तरीके से मौसमियाती जो तब्दीलियाँ हैं वो बुरे तरीके से इफेक्ट हो रही हैं। आपका क्या ख्याल है कि महकमा ज़राअत इसको डील कर पा रहा है?
جی، موسمیاتی تبدیلیاں ایک حقیقت ہیں اور پاکستان شاید ان ممالک میں سے ہے جو موسمیاتی تبدیلیوں سے براہ راست متاثر ہونے والے ممالک کی فہرست میں شامل ہے. اس کے لیے حکومت نے کافی پہلے ایک لانگ ٹرم منصوبہ بنایا ہوا ہے اور اس کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہے اور ہر گورنمنٹ اس کے اوپر پورا فوکس کر رہی ہے، جن کے اندر بنیادی فوکس یہ ہے کہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک فصلوں کی ایسی اقسام نئی دریافت کی جائیں جو پانی کی کمی یا پھر یہ ہے کہ مسلسل خشک سالی کو برداشت کر سکے. پھر ایسی چیزیں ہوں جو ان موسمی حالات کی وجہ سے جو کوئی پیسٹ اٹیک ہوتے ہیں یا کچھ بیماریاں پھیلتی ہیں تو وہ ان کے اندر قوت مدافعت ہو ایسی اقسام کے اندر. تو اس کے اوپر ریسرچ سائٹ پہ بھی فوکس کیا جا رہا ہے اور جو ہماری ایکسٹینشن سائٹ ہے وہ بھی کاشتکاروں کو اس کے لیے ایجوکیٹ کر رہی ہے. لیکن یہ صحیح ہے کہ زراعت ایک اوپن انڈسٹری ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ گندم کی کٹائی بالکل جو ہے وہ سٹارٹ ہوئی تھی، بعض علاقوں میں یہ سر پہ ہے تو لیکن ساؤتھ کے اندر اور باقی بارشیں ہوئی ہیں تو اس کی وجہ سے ابھی تھوڑی سی اور ڈیلے ہو جائے گی. تو یہ اس کے اندر جو قدرتی فنامنا ہے موسمیاتی وہ اس کو کسی حد تک آپ مینیج کر سکتے ہیں لیکن 100% کنٹرول تو نہیں کیا جا سکتا. کہنا چاہتے ہیں کہ انسانی اور قدرتی دونوں عوامل کا اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن اب یہ کیڑے مار ادویات ہیں، اب ان کا کیا کیا جائے؟ یہ جالی ملنا شروع ہو جاتی ہیں تو اس کے لیے اب کیا کام کر رہے ہیں؟ کیڑے مار ادویات کے حوالے سے تو یہ ہے کہ ہماری پوری ایک زرعی ٹاسک فورس بنی ہوئی ہے. وہ پورے پنجاب کے اندر نہ صرف یہ کہ سیمپلنگ کرتی ہے، وہ سیمپلنگ کرنے کے بعد پھر ان کے اوپر کیسز رجسٹر ہوتے ہیں، کیسز رجسٹر ہونے کے بعد پھر ان کا ٹرائل ہوتے ہیں اور لوگوں کو سزائیں بھی ہوتی ہیں. اچھا، آپ نے یہ بتایا کہ ہر شعبے میں آپ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یوریا ہو گیا، کیڑے مار ادویات ہو گئی یا پھر جو بھی اور دوسرے ایشوز ہو گئے، لیکن اس کے باوجود بھی آئے دن ہم کسانوں کا احتجاج دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ کیا وجہ ہے؟ کیوں یہ احتجاج ہو رہا ہوتا ہے؟ مختلف ایشوز ہوتے ہیں. کبھی وہ آپ کو دیکھیں بعض دفعہ ابھی پچھلے دن جو احتجاج ہو رہا تھا وہ ہو رہا تھا جی کاشتکاروں کے ٹیوب ویلز کے بل زیادہ آ رہے ہیں. اب بجلی تو وفاق صوبائی حکومت کا سبجیکٹ نہیں ہے، یہ تو وفاقی حکومت کا سبجیکٹ ہے اور پھر یہ کہ وفاقی حکومت بھی کاشتکاروں کو ایون ٹیوب ویلز کے لیے بھی سبسڈی دیتی ہے. تو وہ اب حالات جب ہمارے یہاں معاشی مشکلات کا شکار ہیں تو ظاہر ہے کہ اسی کے مطابق پھر حالات کے مطابق فیصلے کیے جاتے ہیں. اچھا سر، ساری باتیں ہو گئیں، لیکن اب ہم موجودہ حالات دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں پانی کی بھی کمی ہو رہی ہے، پھر زرعی زمین کی بھی کمی ہو رہی ہے. تو یہ جو سب معاملات ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کا مستقبل کیا ہے زراعت میں؟ آپ نے بڑی وہ سوال کیا ہے جو حقیقتاً میرا خیال ہے اس کے اوپر تو بہت ہر جگہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اور جہاں تک تعلق ہے پانی کی کمی کا، پانی کے لیے ظاہر ہے کہ جو اویلیبل دستیاب پانی ہے، محکمہ زراعت کا جو مینڈیٹ ہے اس تو اتنا ہی ہے کہ ہم اس دستیاب پانی کے باکفایت استعمال کی طرف توجہ دیں. اس کے لیے ہم کاشتکاروں کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں، سبسڈیز بھی دے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ جو آبپاشی کے جدید سسٹم ہے نا وہ ان کو فروغ دیا جائے. جیسے ڈرپ اریگیشن سسٹم ہے، اسپرنکلر اریگیشن سسٹم ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کھالوں کا جو ہمارے واٹر کورسز ہیں ان کو کنوینس ان کی ایفیشینٹ کی جائے، واٹر ایفیشنسی بڑھائی جائے، ان کے اوپر توجہ دی جا رہی ہے. اور دوسری بات جو آپ نے کی وہ ہے زرعی زمینوں کے کم ہونے کی. یہ صحیح ہے کہ یہ حکومت کی سطح پر اور سب سول سوسائٹی کو اس چیز کو ریئلائز کرنی چاہیے اپنی اپنی ذمہ داری کو. تو جو ہماری زرخیز زمینیں ہیں جو بنیادی طور پر ہماری فوڈ سیکورٹی کا ضامن ہے ان کو ہاؤسنگ سوسائٹیز میں تبدیل نہیں. کیا ہم ان کو ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے کہ یہ زرعی زمینیں اس کو ہاؤسنگ یہ اسکیم میں نہیں اسی طرح کر سکتے ہیں نا جب تک اس کے اوپر کوئی لیجسلیشن ہو. تو یہ لیجسلیشن ہوگی تو پھر اس کا قصور پیدا ہو سکے. اچھا سر، لاسٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، گندم کی فصل کیونکہ تیار ہو چکی ہے تو اب کی اس کی کیا قیمت رکھی گئی ہے؟ گندم کی اس سال ہم کس قیمت پہ ہمیں ملے گی؟ اس سال جو اس کی امدادی قیمت ہے وہ 3900 روپے فی 40 کلو گرام مقرر کی گئی ہے اور محکمہ فوڈ کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ کاشتکاروں سے گندم کی خریداری کے عمل کو شروع کریں اور ان کے تحت جو ہے وہ پورے صوبہ پنجاب کے اندر خریداری مراکز قائم کیے جا رہے ہیں. تھینک یو سو مچ سر آپ کے ٹائم کا. ناظرین، آپ نے ڈائریکٹر انفارمیشن صاحب کا انٹرویو سنا، ان کی باتیں سنی. امید کرتے ہیں کہ جلد پاکستان کی زرعی مسائل حل ہوں. اپنی میزبان امارہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.